हिंदी चीनी भाई भाई के नारों से शुरू होने वाले भारत चीन ताल्लुकात भारतीय हरदर्मी और एकतरफा फैसलों की वजह से एक बड़े तसादम की तरफ गामजन है। चीन, जिसने माजी में तसादम से हमेशा ग्रेज की पॉलिसी अपनाई और भारत से मुतनाज़ा सरहद पे अमन के लिए कई मुआहदे किए, यहाँ तक कि अपने क्लेम शुदा इलाके सिक्किम में भारत को ट्रेडिंग पोस्ट बनाने की इजाज़त तक दे दी, वही चीन भारत के चीन मुखालिफ सरगर्मियों की वजह से एतमाद भारत पे खो बैठा है। मज़ीद बरा 5 अगस्त 2019 के कश्मीर से मुतल्लिक मोदी सरकार के एकतरफा फैसले और फिर जाहरियत की खुली धमकियों ने चीन को एग्रेसिव हिकमत अमली अपनाने पे मजबूर कर दिया है। 15 जून 2023 को यानी आज गलवान तसादम की तीसरी बरसी मनाई जा रही है। ये तसादम कश्मीर पर हिंदुस्तानी हुकूमत के एकतरफा फैसले के बाद लद्दाख के इलाके गलवान में हिंदुस्तानी और चीनी फौजियों के दरमियान होने वाली एक बड़ी झड़प थी। इस तसादम में 20 हिंदुस्तानी फौजी हलाक हुए और कहा जाता है कि 1962 की चीन हिंदुस्तान जंग के बाद दोनों मुल्कों के दरमियान ये तशद्दुद का सबसे संगीन वाक़या था। गलवान क्लैश के बाद से अब तक भारत और चीन के दरमियान मज़ाकरात के कई दौर हो चुके हैं, लेकिन वो सरहदी तनाज़े का हल निकालने में नाकाम रहे हैं। दोनों ममालिक ने खित्ते में अपनी फ़ौजी मौजूदगी में इजाफा कर दिया है, जिससे मज़ीद तनाज़ात और तसादम होने के इम्कानात के बारे में ख़दशात बढ़ गए हैं। गलवान तसादम का हिंदुस्तान और चीन के ताल्लुकात पे ख़ासा असर पड़ा है। भारत और चीन के ताल्लुकात का मुस्तकबिल गैर यकीनी है। भारतीय तजियाकारों के मुताबिक मुस्तकबिल करीब में चीन और भारत की जंग हो सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं मोहम्मद बिलाल इफ्तिखार खान और आप देख रहे हैं स्ट्रेटेजिक एनालिसिस ग्रुप। काफ़ी अरसे के बाद हम दोबारा ऑन एयर आ रहे हैं और आज भी मेरे साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड असद महमूद और प्रोग्राम का नाम है डिस्कोर्स विद कर्नल असद। दोस्तों, आज से 3 साल पहले आज ही के दिन 15 जून की रात को चाइनीज़ PLA और इंडियन आर्मी के दरमियान एक क्लैश हुआ, जिसमें 20 इंडियन फौजी मारे गए, जिनके अंदर उनका CEO फुल कर्नल, 16 बिहार का CEO जो कि फुल कर्नल था वो भी मारा गया। इसके अलावा 4 ऑफिसर्स जो हैं, इनके 4 ऑफिसर्स में 10 लोग जो हैं वो चाइनीज़ ने POW बनाए, जबकि इंडियन फोर्सेस जो हैं वो अपनी लाशें छोड़ के विदाउट टेकिंग एनी POW भाग गई। बाद में पता चला चाइनीज़ की तरफ से ये सिग्नल आया कि 4 उनके भी इस क्लैश के अंदर जो है लोग मारे गए। वजह इसकी ये बनी, जैसा कि आप जानते हैं, कि 5 अगस्त 2019 को एक यूनिलैटरल फैसला लिया जाता है हिंदू तवा सरकार की तरफ से, और उसके बाद 6 तारीख को पार्लियामेंट के अंदर अमित शाह खुल्लम खुल्ला चीन को भी धमकी देते हैं, पाकिस्तान को भी धमकी देते हैं कि हम फलां कर देंगे, अब यहाँ पे हम आ गए हैं तो अब हमारे सामने कोई नहीं ठहर सकता, जिसका जवाब जो है चाइनीज़ देते हैं, पाकिस्तान भी देता है। और इसी वजह से वो चीन जिसने हमेशा एक रहमदिली का सबूत दिया होता है और खुद आगे बढ़ के 90 की दहाई पे देख लें, 2015 तक देख लें, कई मुआहदे किए होते हैं अमन के ताकि LAC के ऊपर अमन कायम रहे, वही चीन मजबूर हो जाता है इस यूनिलैटरल एक्शन के बाद कि वो एग्रेशन की तरफ आए, जैसा कि आपने अभी पैकेज के अंदर भी देखा। यहाँ पे मैं बताता चलूं कि हिंदू तवा जो है वो आपको पता है हिंदू नेशनलिज्म में कल्चर की पे बुनियाद रखती है, और इसे जो एक खास टच मिला वो हमें मिला गोलीकर के ज़माने से, जो कि फाशिज्म से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड था, हिटलर को आइडियलाइज करता था और काफ़ी उसने अप्रिशिएट किया जो यहूदियों के साथ हिटलर का था। यही पॉलिसी हमने देखा कि BJP की सरकार जब मोदी आया, मोदी की भी एक हिस्ट्री है, उसे बुचर ऑफ गुजरात कहा जाता है, उसने उसी को आगे किया। और जो रिपोर्ट्स आई हैं वो ये आई कि जब ये मामलात शुरू हुए, कुछ चाइनीज़ टेंट्स जो हैं इंडियन जो जिस इलाके को क्लेम करते हैं वहां पे नजर आए, जिसके ऊपर जो है ऊपर से हाई कमांड से ऑर्डर आया कि इनको वोकेट करवाया जाए। 15 बंदों की पार्टी जाती है 16 बिहार की, जिसका वो इलाका है रिस्पॉन्सिबिलिटी का, वो वहां पे जाके उन्हें कहते हैं, चाइनीज नहीं जाते हैं। फिर बाद रिपोर्ट्स के मुताबिक बिपिन रावत जो कि उस वक्त चीफ CDS है, उसके हुक्म के ऊपर जो है जो 16 बिहार का जो CEO है उसे कहा जाता है कि तुम जाओ और उन्हें जबरदस्ती निकालो। चाइनीज वहां पे तैयार बैठे होते हैं और उसके बाद जो होता है वो आप सब जानते हैं। आज 3 साल के बाद इस गलवान क्लैश के
क्या कुछ इंडिया ने सीखा, क्या कुछ हमने सीखा, मामलात किस साइड पे जा रहे हैं? इंडियन मशहूर डिफेंस एनालिस्ट और रिटायर्ड कर्नल परवीन स्वानी ने तो यहाँ तक कहा है कि इन सर्दियों के अंदर, आने वाली सर्दियों में, इंडिया और चीन का क्लैश जो है, जंग जो है, वो मुतवक्को है। और हम जानते हैं कि पिछले साल भी दिसंबर के अंदर जो है ट्वैंग के इलाके में एक अच्छा खासा बड़ा क्लैश हुआ था, जिसे इंडियंस ने छुपाने की कोशिश की। सर, इस सब तमहीद के बाद, सर 3 साल हो गए हैं, इंडिया मानता है कि उनके सीईओ के समेत जो है, फुल कर्नल समेत जो है, 20 लोग जो हैं वो मारे गए। और चाइना को हम देख रहे हैं कि उसकी इतनी बड़ी कामयाबी थी कि वो अब गोली चलाए बगैर हर कुछ महीने के बाद तस्वीरें या वीडियोस जारी कर देता है, और इंडिया के अंदर जो है मुसीबत पड़ जाती है। 19 जून को सबके सामने मोदी ने कह दिया कि जी हर बंदा अपनी जगह पे बैठा हुआ है, चाइना ने हमारा किसी इलाके पे कब्जा नहीं किया। सर, आप क्या देख रहे हैं? एक तरफ मस्कुलर नेशनलिज्म है और दूसरी तरफ इतनी पॉलिटिकल विल नहीं है कि उसे सस्टेन किया जाए। इंडिया चाइना ताल्लुकात को किस रुख पे जाते हुए आप देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल, थैंक यू वेरी मच। बड़ा कम्प्रिहेंसिव आपने एक लिहाज से इंट्रोडक्शन भी दिया, थोड़ा सा आप 3 साल के माजी में भी लेकर एक लिहाज से चले गए। मैं समझता हूँ कि अगर आप इंडिया को और फिर चाइना को अगर आप डिस्कस करते हैं, उनके बायलैटरल रिलेशंस को, और राइट, उनकी तरक्की की भी बात करते हैं, उनकी स्ट्रेटजीज की भी बात करते हैं, उनकी अगर दूरअंदेशी की, स्पेशली अगर लीडरशिप की भी बात की जाए, तो मैं ये जरूर आपसे कहूंगा कि इंडिया स्टैंड्स नो वेयर बिफोर चाइना। ये सारी दुनिया ने 1962 के अंदर भी देखा। फिर इसके बाद जो सिलसिला इन्होंने शुरू किया था पहले मई से 2020 से, और फिर 15 जून को जो सारी दुनिया ने तमाशा एक लिहाज से देखा। इफ़ यू रिमेंबर, हमारा इस पे एक छोटा सा प्रोग्राम भी मैंने आपके साथ किया था, और बिल्कुल। मैंने वो जो इंडियन फोर्सेस थी, आर्मी थी, उनकी मैंने प्लाइट आपको बताई थी कि उनको किस ह्यूमिलिएशन का एक लिहाज से सामना करना पड़ा। तो एक चीज तो आई एम वेरी क्लियर कि चाहे वो इंडियन आर्मी, क्या मतलब इंडियन आर्म फोर्सेस की बात करते हैं, तो एक तो एयर हो गई, नेवी हो गई, लैंड हो गई, तीन ये चीजें डोमेन उनकी आ गई। मिसाइल्स के अंदर आप चले जाएं, न्यूक्लियर पावर तो नेचुरली वो हैं, बट उससे भी हटके तो जिसको चाणक्य वाला सिलसिला होता है, यानी कि प्रोपेगेंडा वॉरफेयर की बात करते हैं, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की आप बात करते हैं, मिस इन्फॉर्मेशन की आप बात कर लें, फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर की जैसे आप बात करते हैं। ये वो चीज़ें हैं जिनके नज़दीक मैं समझता हूँ कि चाइना के नज़दीक इनकी कोई अहमियत नहीं है। वो तो मल्टी डायमेंशनल वॉरफेयर के अंदर मैं समझता हूँ कि बिलीव करते हैं, और दे आर वर्किंग ऑन दिस फॉर द पास्ट 12-13 सालों से, आप ये इसको कह सकते हैं। और उन्होंने इसके अंदर बहुत स्पीड के साथ एक लिहाज से आगे गए हैं, इस हद तक आगे गए हैं कि इवन व्हाट टू टॉक ऑफ इंडिया, तो मैं आज भी आपसे कहता हूँ कि मेरा ख्याल है इस पे और ज्यादा हम क्या डिस्कस करें। इंडिया स्टैंड्स नो वेयर बिफोर चाइना। हालांकि देखा जाए तो ऑलमोस्ट 14-14.5 लाख की स्ट्रेंथ जो है इंडियन आर्मी की है, उसके अगेंस्ट अगर आप चाइना को देखते हैं तो 20 लाख की आर्मी है। लेकिन आप सिर्फ ये देखें कि इसको बड़ा उस पर्सपेक्टिव में भी जाके देखिए, 3,500 किलोमीटर की जो सरहद मिलती है ना, वो इंडिया की चाइना के साथ मिलती है। 4,000 से ऊपर, 4,100 या 4,200 किलोमीटर की सरहद उसकी बांग्लादेश से मिलती है। पाकिस्तान के साथ 3,200 किलोमीटर की सरहद मिलती है। नेपाल के साथ भी वो जुड़ता है जाके, श्रीलंका के साथ भी जुड़ता है। एंड अनफॉर्चुनेटली ये दुनिया का ऐसा शैतान तरीन मुल्क है, ये इंडिया की हम बात करें, कि इसने किसी एक पड़ोसी के साथ, इसने कोशिश की ना, जैसे होता ना कि एक मोहल्ले का छोटा बदमाश होता है, तो इन्होंने कोशिश की कि नहीं, हम हर एक को बाजू मरोड़ेंगे, हर एक को तंग करेंगे, और ये काफी हद तक इसके अंदर सबड्यू करने में कामयाब भी रहे हैं। आज सिचुएशन देखें ना, देयर इज नो चैलेंज फ्रॉम श्रीलंकन साइड टू इंडियंस, और नेपाल की तरफ से या बांग्लादेश की तरफ से एक लिहाज से देखते हैं। इंडिया को असल प्रॉब्लम जो है वो तो पाकिस्तान से है, या फिर एक लिहाज से चाइना से है। उनके हेजमोनिक डिजाइन जो हैं, उसके राह में सबसे बड़ी रुकावट जो है वो ये एक्चुअली पाकिस्तान है, और पाकिस्तान के बाद अब चाइना ने इसको एक लिहाज से मैं समझता हूँ टेक ओवर कर लिया है। दैट इज द प्रॉब्लम जो कि इंडियन आर्म फोर्सेस या फिर जो इंडियन स्टेट है वो उसको महसूस करती है। अच्छा, ये इन दी हार्ट ऑफ द हार्ट दे नो, आपने अमित शाह का बड़ा अच्छा तस्करा किया
इनको ना हुआ ये कि जब कश्मीर का एक लिहाज से उन्होंने 370 और 35 आर्टिकल को रिवोक किया, तो उनकी हिम्मत बड़ी एक लिहाज से बढ़ गई। बिपिन रावत भी, इसको कहने को तो आप कह सकते हैं कि इंडियन आर्मी चीफ या फिर CDS उन्होंने बनाया, बट बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि वो बीजेपी का एक हरकारा था, नथिंग मोर देन दैट। और वो बीजेपी के जो लीडर्स हैं, और स्पेशली अगर नरेंद्र मोदी, अमित शाह की बात करें या इवन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की बात करें, उनको खुश करने के लिए वो किसी हद तक भी जा सकता था। वाई? बिकॉज आई एम लिंकिंग दिस, जो आपने इंट्रोडक्शन दिया था 16 बिहार को, और फिर ये किसके ऑर्डर्स के ऊपर ये सब कुछ हुआ, उनका कर्नल अपने लोगों को साथ एक लिहाज से लेके चला गया, और फिर जो उनको जिस तरीके से लहूलुहान होते हुए 16 बाहर के लोगों को आपने देखा, इट इज, आई से इट इज अनइमेजिनेबल। हकीकत में ऐसा नहीं होता, बट फाइन, इट हैपेंड। तो एक चीज तो मैं बिलाल आपसे कह सकता हूँ कि वो एक जो फियर होता है ना, एक खौफ वाली बात, एक रोब और दबदबे की बात, वो चाइनीज आर्मी का इस कदर शदीद है कि दे आर अनएबल टू डू एनीथिंग। अच्छा, पाकिस्तान के साथ भी उनका इसी तरह का इशू है। अब जो कुछ 27 फरवरी को एक लिहाज से पाकिस्तान ने इनके साथ किया, ये तो दे कुड नेवर इमेजिन इन देयर वाइल्डेस्ट ड्रीम्स के उनके एक छोड़ दो जहाज एक लिहाज से गिराए जाएंगे। आप एक, ये भी उनके लिए एक बहुत बड़ा अलमिया है। अच्छा, पाकिस्तान ने उनको छोड़ा तो अगले साल जो है वो इंडिया, चाइना ने आके पकड़ लिया, और दोनों की तरफ इनकी इंडियंस की शरारत थी, इट वाज नॉट बेसिकली चाइनीज। तो एक तो मैं आई एम वेरी क्लियर इन सेइंग कि इस वक्त इंडिया की जो परेशानी है वो चाइना एंड इक्वली इट इज पाकिस्तान, क्योंकि ऑलमोस्ट आप यूं समझ लें कि 7,000 किलोमीटर की, रफली यू कैन से लेस देन 7,000 किलोमीटर की जो बॉर्डर है वो इंडिया की गैर महफूज है, अपने आप को इनसिक्योर समझता है, और उसके लिए वो किसी हद तक भी जाने को तैयार है। उसने अपने फोर्सेस का जो ज्यादा टिल्ट है वो पाकिस्तान और चाइना की तरफ एक लिहाज से रखा हुआ है। बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल वगैरह को तो वो बिल्कुल ऐसे लेते हैं कि जैसे वो छोटे बच्चे एक लिहाज से होते हैं। तो अच्छा, बट इसके बावजूद एक तो ये हो गया। जो दूसरी आपने कही ना कि हम इसको और ज्यादा इससे क्या डिस्कस करें कि अगर उन्होंने कहा जी एक्साइज चेंज है वो हमारा हिस्सा है, उन्होंने कहा अच्छा वो तो उसकी तरफ हम बाद में आएंगे ना, तो पहले तो लद्दाख की तरफ चढ़ दौड़े ना। और लद्दाख के साथ ही सर्टली आप ये देखें, कभी हो सकता है कि कोई मतलब उन्होंने अपना एरिया उन्होंने स्टेट किया एक लिहाज से, उन्होंने हाइट्स ऑक्युपाइड किया, टॉकिंग ऑफ द चाइनीज आर्मी, और आने वाले दिनों के लिए भी इट हैज बिकम टेनेबल, बड़ा मुश्किल हो चुका है कि आप ये कहें कि नहीं इंडियन आर्मी किसी तरीके से कोई वर्थवाइल किसी तरह का काम कर सकेगी या ऑपरेशन कर सकेगी। और आप ये भी कह सकते हैं कि अगर उनकी कोई ये सोच भी है ना, जैसे नॉर्मली आप उनके स्टेटमेंट्स को देखते हैं कि जी हाँ अच्छा वो तो हम जो है वो गिलगित बल्तिस्तान की तरफ, तो हर लिहाज से आप ये कह सकते हैं कि उसको चाइना ने और फिर पाकिस्तान दोनों ने गर्दन से आके एक लिहाज से दबोचा हुआ है। नॉट गॉन आर द डेज, द थिंग्स आर वेरी डिफरेंट नाउ। और मैं अभी भी कहने को तैयार हूं कि आप उसको तो छोड़े ना, इंडिया की बात करते हैं, अगर इफ आई कैन से कि इवन अमेरिका इज नॉट कंफर्टेबल विद द ग्रोइंग स्ट्रेंथ, विद द ग्रोइंग टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट, और उसके अंदर आप स्पेशली अगर आप स्पेस की बात आप करते हैं, स्पेस टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, मिसाइल टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, और उसके बाद इलेक्ट्रो मैग्नेटिक वॉरफेयर का अंदर जो उसकी एडवांसमेंट है चाइना की, वो सारी बात करते हैं, तो इंडिया को तो पीछे छोड़ दे, साइड पे कर दे। फिर उनके अपने डिफेंस इंडस्ट्रीज है, इसके बाद फिर वो रिसर्च के ऊपर जो पैसा चाइना एक लिहाज से खर्च किया उसने, वाई? बिकॉज दे कैन अफोर्ड टू। अगर 3300 बिलियन US डॉलर के उन्हें फॉरेक्स रिजर्व है पूरी दुनिया के अंदर, वो एक लिहाज से चल रहे हैं। तो अच्छा, एक और चीज भी खास ख्याल रखिएगा, आप चाइना को अदर देन इंडिया आपने किसी और तरफ फोकस नहीं देखा होगा मिलिटरीली। नो, दिस इज समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, वाई? बिकॉज दे बिलीव कि नहीं जी इस तरह नहीं होता, और वो सारी दुनिया को साथ लेके चलना चाहते हैं, इकोनॉमिकली साथ लेके चलना चाहते हैं, दुनिया के साथ मिलके एक लिहाज से चलना चाहते हैं। ये चंद चीजें बिलाल साहब ऐसी हैं कि जिसके अंदर मैं फील करता हूँ कि इंडिया स्टैंड्स नो वेयर, चाहे वो देखे ना, एक मैं अब उसको कैसे आपसे कहूँ कि जी अगर जो मुल्क जो है वो पूरी दुनिया से ओके मिलिट्री हार्डवेयर जो है वो इंपोर्ट करता हो, और वो बहुत बड़ी मंडी हो दुनिया की मिलिट्री हार्डवेयर बेचने वालों के लिए, चाहे वो नेवी से ताल्लुक है, चाहे उनका एयरफोर्स से है या आर्मी से है, और सिर्फ अगर 20 बिलियन तो अमेरिका से US डॉलर जो है वो पर एनम वहां से असला आ रहा है,
فرانس بھی اپنا حصہ بقدر جسا جو ہے وہ لے رہا ہے اس سے. سویڈن کی آپ بات کر لو, یو کے کی آپ بات کر لو, رشیا کی آپ بات کر لو. اور اسی سے ہٹ کے میں آپ سے یہ کہوں گا کہ وائی بیکاز چائنا کی لیڈرشپ کو, چائنا کی ملٹری کو آپ بڑا فوکسڈ دیکھتے ہیں, اور ریسرچ کے اوپر بھی پیسے خرچ کر رہے ہیں. دے ہیو ادروائز پلینٹی آف فنڈز اویلیبل. ماڈرنائزیشن کے لیے آپ ان کی آرمی کو ایک لحاظ سے دیکھتے ہیں. پھر چائنا ڈزنٹ ہیو ٹو گو لیفٹ اینڈ رائٹ کہ اپنی ملٹری کیپیبلٹی کو, اپنے ملٹری ہارڈ ویئر کو, ملٹری اکوپمنٹ کو, اسلحہ گولہ بارود کو ان کو کسی اور ملک سے لینے کی ضرورت نہیں ہے. اینڈ دے انڈرسٹینڈ کہ اچھا جی انہوں نے کس طریقے سے کیسے آپریشنز کو لے کے چلنا ہے, کیسے لانچ کرنا ہے. اور آن دی ادر ہینڈ اگر اس چیز کو آپ لے کے جائیں انڈیا کی طرف تو دے اسٹینڈ نو ویئر. کہنے کو کہتے ہیں جی کہ ہم یہ اس کے ساتھ کولیبریشن کر رہے ہیں, ہم یہ چیزیں بنا لیں گے. کہنے کو تو بہت ساری چیزیں ہیں, بٹ ایز آف ٹوڈے یو کین سے کہ وہ ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہے. یہ جو 4-5 ملک ہیں میں نے ان کے نام بتائے, چند چیزیں ہیں جو وہاں پہ جس کو کہتے ہیں نا کہ لوکل اپنے اس کے لیے لوگوں کو تھوڑا سا مطمئن کرنے کے لیے, اپنے گورنمنٹ کو بھی ایک لحاظ سے کہ جی ہم یہ سارا کر رہے ہیں, ہم جہاز بنا رہے ہیں, ہم کچھ چیزیں ڈیولپ کر رہے ہیں. بٹ ایک نام میں بھول گیا, اسرائیل کے اوپر بڑا ڈیپینڈنس ہے ایکچولی انڈیا کا. تو یہ ذہن میں ضرور رکھیے گا کہ یہ جو ویسٹرن کنٹریز ہیں, اسرائیل ہے, امریکہ ہے, ایون رشیا ہے, وہ کیسے انڈیپینڈنٹ ہونے دیں گے انڈیا کو. اور انڈیا کی اکانومی ٹھیک ہے, کہنے کو تو ہم کہہ سکتے ہیں جی کہ اس ٹچنگ 600 بلین جو اوور آل ان کے فارغ ریزرو ہے. بٹ اسٹل آئی وڈ سے کہ یہ آبادی بھی تو دیکھیں نا, آلموسٹ کو 1.5 ارب کی انڈیا کی ہو چکی ہے. تو ان ساری چیزوں کو وہ کیسے ایک لحاظ سے یا ڈیفینس کے اوپر اس حد تک اسپینڈنگ, یا ریسرچ کے اوپر, یا ان کے انفراسٹرکچر کے اوپر, یا ماڈرنائزیشن کے اوپر, اٹس ویری ڈیفیکلٹ. چائنا از وے ahead of actually India. سر یہاں پہ میں آپ کو سیکنڈ کروں گا. یہ حالیہ شنگریلا ڈائلاگ کے اندر چائنیز ڈیلیگیشن کو جو لیڈ کر رہے تھے, فل کرنل تھے چائنیز PLA کے, تو انہوں نے انڈیا کے متعلق ایک سوال میں کہا تھا کہ انڈیا اور چین کی جنگ نہیں ہوگی. اس کی وجہ یہ کہ ایک تو انڈین آرمی جو ہے وہ ماڈرنائز نہیں ہے, دوسرا جو اس کا ویپن ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے باہر, اس کی انڈسٹریل کیپیبلٹی نہیں ہے. تو اس میں ایک کریڈٹ ہمیں اپنے پالیسی سازوں کو دینا پڑے گا کہ یہاں پہ ٹینک سے لے کے, گولی سے لے کے ٹینک تک, اور اب تو JF-17 تھنڈر بھی ہم بنا رہے ہیں. تو یہ پاکستان کے لیے ایک پرائڈ کی بات ہے کہ ہم ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں جس حد تک ہمارا دشمن جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے. سر یہاں سے جو ہے دوسرے سوال کی طرف میں آؤں گا. سر ہم نے دیکھا کہ پہلے دن سے انڈین لیڈرشپ جو ہے وہ ڈینائی کر رہی ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ بپن راوت سے جو انڈین آرمی کے اندر ایک خار تھی, کیونکہ جس طریقے سے 15 تاریخ کو کلیش کے اندر کرنل سمیت 20 بندے مروائے گئے اس کے حکم کے اوپر, تو انڈین آرمی کو اپنی کریڈیبلٹی کا بہت بڑا مسئلہ پڑ گیا. اور اسی وجہ سے ہم نے پھر دیکھا اگست کے اندر کیلاش کے جو پہاڑیوں کے اوپر قبضہ انڈین آرمی نے کیا, وہ بیسیکلی اپنی ریپیوٹ کو بچانے کے لیے تھا. اچھا سر, ریپیوٹ بچانے کے لیے آپ نے چلیں بڑی بہادری سے PLA کا وہ نکال کے وہاں پہ آپ نے وہ کیلاش کے اوپر قبضہ کر لیا, لیکن دوسری طرف سر پولیٹیکل لیڈرشپ جو کہ مسکولر ہندو نیشنلزم کی قائل ہے, اسے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہر مقام کے اوپر, مودی کہتا ہے کہ جی کوئی نہیں قبضہ کیا, جبکہ ہر بندہ ان کا, اجے شکلا جو ہے وہ چیخ رہا ہے, ہر بندہ چیخ رہا ہے. 1800 کلومیٹر جو اسکوائر کلومیٹر پہ PLA آ کے بیٹھی ہوئی ہے. لیڈرشپ شروع سے لے کے ابھی تک, اور ریسنٹلی جو ہے جے شنکر نے بھی اس کو ڈینائی کیا ہے کہ چائنیز فارورڈ ڈپلائمنٹ ہے, کوئی انہوں نے ہمارے علاقے پہ قبضہ نہیں کیا ہوا. تو سر آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت کوئی سنکرونائزیشن بھی ہے یا صرف آپٹکس کے اوپر ہی کام ہو رہا ہے؟ سرٹلی آپ نے بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں 2-3 چیزیں ذہن میں رکھیے گا. ایک تو اگر انڈیا کے بارے میں بات کرتے ہیں, دتوا کے بارے میں آپ بات کرتے ہیں, ان کا جو چانکیا کی اوور آل جو فلاسفی اس کے اوپر آپ بات کرتے ہیں, یہ وہ لوگ ہوتے ہیں, یہ وہ مائنڈ سیٹ ہوتا ہے جو کہ صرف اپنے سے کمزور لوگوں کے اوپر یہ ظلم و بربریت کا مظاہرہ کرتے ہیں. لائک وٹ ایور از ہیپننگ ود ان انڈیا, آپ چاہے مسلمس کی بات کریں, یہ اسپیشلی میں انڈیا کی بات کروں, کشمیر کو میں بعد میں ٹچ کروں گا. سکھوں کو آپ دیکھیں, آپ مسلمانوں کی حالت زار کو دیکھیں, آپ کرسچنس کے بعد دیکھیں, بدھ مت کو دیکھیں, تو ان کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے ان کی وہاں کی زندگی ان کی اچیرن کی ہوئی ہے. اور کشمیر کے اندر جو انڈین ایلیگل آکوپیشن ہے اس کو تو انہوں نے تمام حدیں کراس کر دی ہے نا. یعنی وہ جنرلی نا آپ جیسے, کیونکہ میرے ذہن میں آ رہا ہے
کہ دیور آف دی ویو انڈین آرمی کی آپ بات کرتے ہیں کہ دیکھو جی ہم تو ویپنس کے ساتھ موجود ہیں، یہ 80 لاکھ کی آبادی دیکھو اس کو ہم نے کیسے قابو کر لی، تو چائنیز آرمی کہاں سٹینڈ کرتی ہے. تو اس کے بعد ان کے کچھ رانگ نوشنز بھی ہو گئے تھے، کیونکہ 62 کے بعد اس طرح کی مٹ بھیڑ ان کے آپس میں ہوئی کوئی نہیں تھی. تو اب جب یہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آئی تو پتہ چلا کہ ایکچولی یہ تو بیسیکلی وہ لوگ ہیں جو کہ اپنے ہی گلی محلے کے اندر تو لوگوں کو ڈانٹ ڈپٹ کرنے والے ہیں. کوئی ایسی بات ہوتی تو اچھا گھر کے اندر چلے جائیں گے، چند لوگ اکٹھے ہو گئے بیڈ بوائز کی شکل کے اندر، گلی محلے کے بدماش آپ کہہ لیں. لیکن جنرلی جب ان کو کوئی اوورال کسی اسٹیٹ کا سامنا کرنا پڑا، کسی آرگنائز آرمی کا سامنا کرنا پڑا، تو پتہ چلا کہ یہ تو سارا بوگی تھے ایک لحاظ سے. تو میں یہ ضرور آپ سے کہوں گا کہ انڈین آرمی کے اندر ایک تو ڈر تو خوف تو ہے ہی، اور دونوں کا ہے. اٹس ناٹ اونلی چائنا کی ہم بات کریں، پاکستان کا بھی اسی طریقے سے وہ فیل کرتے ہیں. اور دیٹ از دا ریزن کہ وہ ان روڈز بنانے کی، اسپیشلی چائنا کے اندر تو نہیں، پاکستان کے اندر انہوں نے بہت کوشش کی. 5th جنریشن وارفیئر جو آپ سے میں نے عرض کیا، یا ایون 6th جنریشن وارفیئر کی، بٹ وہ بھی اب میں سمجھتا ہوں کہ اس کی اہمیت اس طریقے سے نہیں ہے. وائی؟ بیکاز ایوری بڈی ان پاکستان از اویئر آف اٹ کہ وٹ انڈیا از ڈوئنگ، وٹ آر دیئر ڈیزائنز. اور اس سے بھی ہٹ کے آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہمیں خود بھی ہمیں پتہ ہے کہ ہماری اپنی دفاعی ضروریات ایک لحاظ سے کیا ہیں، اور ہم نے چیزوں کو کس طریقے سے لے کے چلنا ہے. اینڈ ایگزیکٹلی پاکستان از ڈوئنگ واٹ از ریکوائرڈ. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید اب ہم اس سے بھی زیادہ آگے کی طرف ایک لحاظ سے جانے جا رہے ہیں، کہ نہ صرف یہ کہ ہم اپنی ضروریات جو ہے وہ خود پوری کر رہے ہیں، بلکہ اب ہم وی آر ان اے پوزیشن کہ ہم اس کو ایکسپورٹ بھی کر سکیں اور زر مبادلہ ایک لحاظ سے کما سکیں. دیٹ از ویری ہیلدی سائن جو آپ نے کہا. دوسری چیز میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ جو انڈین لیڈرشپ ہے بی جے پی کی یا حکومت، آپ سے یہ دیکھتے ہیں یہ جس کو کہتے ہیں نا کہ یہ ایلوژنس کے اندر رہنے والے لوگ ہیں. بیکاز دے ٹیک اٹ کہ جی نہیں، وہ مذہب کو استعمال کریں گے، مذہبی جنونیت کو استعمال کریں گے، لوگوں کے جو مذہبی جذبات ہیں ان کو ابھار کر ان کو تشدد پہ اکسا کے، اور پھر لوگوں کو اپنا مطیع و فرمانبردار بنائیں گے. اوکے، دیٹ از ایپلیکیبل ود ان انڈیا. آؤٹ سائڈ انڈیا آپ چائنا کی یا پاکستان کی بات کریں تو سر اس کو اس طریقے سے کوئی امپیکٹ نہیں ہے، بلکہ ان کی اپنے خود ہی میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ایک لحاظ سے ہیوملیشن میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ہوئی ہے. اور سرٹلی انہوں نے جو لوکل آڈینس ہیں ان کی کنزپشن کے لیے نریندر مودی نے کچھ تو کچھ کہنا تھا. ٹھیک ہے، وہ 1000 چھوڑ کے 1800 کلومیٹر بھی چائنیز آرمی اندر چلی گئی. جو پیکس کے اوپر وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ڈومینیٹنگ فیچرز کے اوپر وہ بیٹھے ہوئے ہیں، روٹس کو ان کے سارے جو ہے ان کو نظر میں رکھا ہوا ہے. It's very difficult now for Indian Army کہ freely move within their own area, what to talk of کہ کسی اور طرف جانے کا بھی سوچیں. کہ چاہے وہ اکسائی چین کی اگر آپ بات کرتے ہیں، لداخ کی بات کرتے ہیں، اور پھر تھرو لداخ اگر آپ گلگت بلتستان کی بات کرتے ہیں، تو ایکچولی میں آپ سے یہ بتاؤں کہ یہ پہلی دفعہ صحیح معنوں میں شکنجے کے اندر آئی ہے انڈین آرمی کو، اگر آپ یہ دیکھتے ہیں. اور اسی کے ساتھ وہ اس کے علاوہ اس بیچارگی کے عالم میں، اس شکست کے عالم میں نریندر مودی اور کیا کہہ سکتا تھا؟ بیکاز اس نے ایک انڈیا کا ایک شائننگ فیس کا چہرہ بھی دنیا کے سامنے دکھانا ہے کہ جی نہیں، ہم تو کوئی جنگ چنگ نہیں کرنا چاہتے، یہ سارے کے سارا ہے. لیکن ان کی بے تحاشا آلموسٹ 18 راؤنڈ سے زیادہ مذاکرات کے انڈیا اور چائنا کے ایک لحاظ سے ہو چکے ہیں. اور چائنا بھی آئی وڈ سے کہ نہیں، اٹس از اے ویری ویری پیسفل کنٹری، لیکن وہ بڑا فوکس ہو کے چل رہے ہیں کہ بھئی ہم کسی کو ڈسٹرب نہیں کرتے ہیں، نو بڈی ہیز ٹو ڈسٹرب. اور یہ میک موہن لائن کی بات کریں یا لائن آف ایکچوئل کنٹرول کی بھی بات کریں، اس سے تو چائنا ہیز نیور ایور بین ایکچولی کمفرٹیبل اور سیٹسفائیڈ. اور اسپیشلی جب انڈیا نے وہ ایکشن کیا تھا مقبوضہ کشمیر کے بارے میں اور آرٹیکل ریموو کیے اور ان کو اپنا ساتھ ملایا، تو اٹ واز دیٹ ٹائم کہ جہاں پہ یہ ریئیکشن آپ نے دیکھا، اینڈ یہ ریئیکشن اٹ واز وانٹڈ اینڈ اٹ واز ٹو بی ڈن دیٹ وے بائی چائنا. اور انہوں نے، میرا خیال ہے کہ اس کو اتنا سوئفٹلی اور اتنا انٹیلیجنٹلی اس کو ایگزیکیوٹ کیا ہے کہ انڈینس میں سمجھتا ہوں کہ منہ دیکھتے رہ گئے. دیکھیں نا، گلوان ویلی کی آپ نے بات کی، سولہ بہار کی آپ نے بات کی، اور ایسے کہ چائنیز تو ویسے بھی کنفو کے ایک لحاظ سے ماسٹرز ہیں. اور جس طریقے سے انہوں نے چیزوں کو ایک نئے سرے سے ڈنڈوں کو انہوں نے مطلب بارڈ وائر سے لپیٹ دیا، کیلیں اس پہ لگا لی، راڈز انہوں نے استعمال کیے، اپنے فسٹ کو انہوں نے کور کر کے وہ جس طریقے سے استعمال کیا. آپ سوچیں کہ وہ کیا گزری ہوگی ایکچولی سولہ بہار کے اوپر، اور جس طریقے سے وہ گاجر بولی کی طرح ان کو کاٹا انہوں نے. ایسے آپ امیجن کریں، یہ انڈینس دے یوز ٹو کلیم بلال صاحب کہ جی وی آر دی بیسٹ، اور یہ سارا کچھ ہے. اور جو میرا خیال ہے 16 بہار کو نا، یہ ہر وقت
सब पिक्चरें हर जगह पे होनी चाहिए कि एक्चुअली ये है इनकी बहादुरी, दे आर द पीपल, कि किस तरीके से उन्होंने इंडियन आर्मी की ना मुंह काला करवाया, बीजेपी का मुंह काला करवाया, और किस तरीके से ह्यूमिलिएशन के साथ उनकी एक लिहाज से डिफीट हुई. दे वर मोर इन नंबर, स्ट्रेंथ में वो ज्यादा थे, बट सी व्हाट चाइनीज एक्चुअली डिड विद देम. और देखें इससे भी बड़ी बात ये देखें कि ये सारा कुछ हुआ था तो एक ऊंची चोटी के ऊपर एक लिहाज से हुआ था, नीचे वो स्टीप एरिया था, फिर दरिया नीचे जा रहा था, और उसके अंदर से उनको फेंकते रहे. जख्मी जो है वो इंडियन उनको रिकवर नहीं कर सके. ये 6 घंटे का टोटल ये मार्का था, लेकिन इसके अंदर मैं समझता हूँ कि चाइनीज ने स्टैंप लगा दी इंडियन आर्मी के माथे के ऊपर के डोंट लुक टुवर्ड्स चाइना एंड इवन डोंट लुक टुवर्ड्स पाकिस्तान, जब आपने 27 फरवरी का जो सर क्लास से एक्शन किया. सर ये मैं आपसे बिल्कुल एग्री करता हूँ, लेकिन मैं क्योंकि जो जिस तरीके से वाकयात बिल्डअप हुए, तो मेरी सिंपथीज इंडियन आर्मी के साथ हैं फ्रैंकली स्पीकिंग, कि उनको अपने मस्कुलर नेशनलिज्म की भेंट चढ़ाया गया. वो मासूम किसी का बाप था, कोई किसी का बेटा था, और शायद वाहिद कफील हो, और अपनी सियासत की खातर, अपने इंपीरियलिज्म की खातर, अपने वो हिंदू राष्ट्र की खातर मासूम फौजियों को जो है बलि चढ़ाया गया. एक अफसोसनाक. सर आखिरी सवाल की तरफ आ रहा हूँ कि क्वाड्स हम देख रहे हैं कि इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के अंदर इंडिया बहुत फाल है, एंटी चाइना जो है. दूसरी तरफ जो है हम ये भी देख रहे हैं कि क्वाड ममालिक में सिर्फ एक इंडिया है जिसकी सरहदें, लैंड बॉर्डर जो है वो मिलता है चाइना के साथ. जापान जजीरा है, अमेरिका जजीरा है, दूर बैठा हुआ है, ऑस्ट्रेलिया जजीरा है, दूर बैठा हुआ है, लेकिन सिर्फ एक इंडिया है. इसलिए लॉजिकली जो पहला चाइनीज रिएक्शन आएगा वो तो लैंड के ऊपर ही आएगा, इंडिया को मार खानी पड़ेगी. आप क्या समझते हैं कि एक तरफ तो अभी जो जो फैक्ट्स हैं वो बता रहे हैं ना, इंडियन आर्मी उतनी मॉडर्नाइज है ना, वो उसके अंदर इंडस्ट्रियल कैपेबिलिटी है कि वो सस्टेन कर सके किसी बड़े कॉन्फ्लिक्ट को, लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि क्वाड के अंदर भी वो बहुत ज्यादा है और बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही है. चाइना की, अच्छा फिर चाइना सबसे बड़ा इंडिया का ट्रेडिंग पार्टनर भी है. तो आप किस साइड पे ये जाते हुए देख रहे हैं, ये दो रुखी जो है, यानी कि दो रंगी जो इंडिया की हमें नजर आ रही है सिंस 1947? क्या हमने इसी दुनिया ने ये भी देखा, हिंदी चीनी भाई भाई के नारे लगाए गए, फिर चाइनीज की शराफत का नाजायज फायदा उठाते हुए इंक्रोचमेंट्स की गई, जिसकी वजह से फिर चाइना को गुस्सा आया. तिब्बत की जब तिब्बत के अंदर बगावत हुई तो इंडिया ने दलाई लामा को पनाह भी दे दी. तो इनफैक्ट चाइना की शराफत, चाइना की अच्छाई का फायदा उठाते हुए जितना डैमेज किया जा सकता था चाइना को किया, और उसके बाद फिर चाइना ने कहा अच्छा ये बात है, और फिर हमने 62 के अंदर भी देखा, उसके बाद हमने 80s के अंदर जो है समदू रोंगचू क्राइसिस भी देखी, फिर हमने ये डोकलम भी देखा, और अब हमने ये गलवान और ट्वेंग जो है दोबारा देखा है. तो आप क्या समझते हैं, क्या इंडियन पॉलिसी जो है इस वक्त, जो एक इंपीरियलिस्टिक पॉलिसी है, एक जो वो चाह रहा है हेजेमोनिक पॉलिसी है, क्या वो खुद इंडिया को तबाही के दहाने की तरफ नहीं लेके जा रही? देखिए एक चीज नोट करें कि अगर इंडियन आर्मी की इतनी ह्यूमिलिएशन हुई, इंडिया की हुई ना बेसिकली तो एज अ स्टेट, और जो कुछ वो कहते थे उसके हर चीज अपोजिट हो गई. उनको ह्यूमिलिएशन भी हुई, उनकी डिफीट भी हुई, और नरेंद्र मोदी को आके कहना पड़ा कि जी नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ, हमारी जमीन पे तो वो नहीं आए, बट ऑन ग्राउंड एवरीवन नोज के हाँ जी इंडियन आर्मी को पीछे हटना पड़ा. और जिन जिन एरियो पे क्लेम करता था चाइना, वो सारे एरिया उसने एक लिहाज से वापस ले लिए. तो एक तो चीज बड़ी क्लियर है कि इसी के अंदर ही, मतलब आप चाहे जयशंकर की आप बात करते हैं जो कि एक्सटर्नल मिनिस्टर उनके फॉरेन के, उनकी स्टेटमेंट, या बीजेपी के ओके जी नरेंद्र मोदी को देखें, तो आप उनकी इन बिटवीन अगर आप रीड आउट करें तो यही होता है जी कि हाँ डिफीट तो उन्होंने एक्सेप्ट कर ली. चाइनीज सुपरमेसी को भी एक लिहाज से वो एक्सेप्ट करते नजर आते हैं. अपनी पब्लिक कंजप्शन के लिए उन्होंने ऑलमोस्ट को 4 से 5 कोर्स जो हैं वो रखी हुई है. वो बहुत बड़ा है, बॉर्डर का एरिया है ना, 3500 किलोमीटर, को छोटा लेंथ तो नहीं होती. बट ऑन द फेस ऑफ इट एवरीवन नोज के देयर इज नो कंपैरिजन विच कैन बी ड्रॉन बिटवीन चाइना और इंडिया, या उनकी स्ट्रेंथ की आप बात करते हैं. एक्चुअली इंडिया जो है ना वो रशिया के साथ भी चलना चाहता है, अमेरिका के साथ भी चलना चाहता है, वेस्ट के साथ भी चलना चाहता है, उनको प्लीज भी करना चाहता है. वो जिस तरीके से
کوشش ہوتی ہے ویسٹ کی اور اسپیشلی امریکہ کی کہ وہ یوز کریں انڈیا کو چائنا کے خلاف. وہ دبے دبے الفاظ میں وہ یا اندر اندر سے وہ استعمال ہونا بھی چاہتا ہے, بٹ سینگ دی آن گراؤنڈ ریالٹی اس کو اس طریقے سے وہ بغل بچہ بنتا بھی ایک لحاظ سے نہیں ہے. بٹ اس سارے پروسیس کے اندر امریکہ اور ویسٹرن کنٹریز اور رشیا ان کا اپنا مقصد پورا ہو رہا ہے کہ دیکھیں اگر ایک ملک ہے سال کا بجٹ آلموسٹ کوئی 85 to 90 بلین $US ہے, اور آلموسٹ یہ 50 سے 60 بلین کی تو ان کی ایک لحاظ سے ڈیفنس کی ریلیٹڈ اکوپمنٹ کی امپورٹ ہوتی ہے, تو اس کے اندر ساری دنیا ایک لحاظ سے حصہ لینا چاہتی ہے. تو میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ انڈیا کی یہ خواہش تو ضرور ہو سکتی ہے کہ جی ہم چائنا کو سبق سکھائیں, ہم اپنی اس تذلیل کا بدلہ لے سکیں, بٹ پریکٹیکلی اٹ از ناٹ پاسبل بیکاز چائنا لیپ فارورڈ اتنا زیادہ اتنا آگے چلا گیا ہے کہ اٹ از ایکچولی آؤٹ آف ریچ آف انڈین آرم فورسز. اور وہ ایٹ بیسٹ وٹ دے کین ڈو از کہ اچھا جی مطلب آپ چائنا کو تو چھوڑیں نا, اگر انڈین آرم فورسز کے اندر یا بی جے پی کی بس کے اندر ہو تو وہ تو کب کا پاکستان پہ چڑھائی کر چکے ہوتے. تو اگر ان کی فوج جو ہے وہ 14.5 لاکھ ہے اور ہم 6.5 لاکھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اینڈ دے ہیو نو مطلب اتنا وہ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹرینتھ نہیں ہے یا حوصلہ نہیں ہے, اتنا وہ اپنے آپ کو نہیں محسوس کرتے, تو واٹ ٹو ٹاک آف ایک لحاظ سے چائنا کی اب بات کریں. ہاں یہ ریجنلی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ امریکہ اس کو استعمال کرتا رہے گا, ویسٹ اس کو استعمال کرتا رہے گا, جیسے آپ نے کوارڈ کا تذکرہ کیا, بٹ پریکٹیکلی ٹاکنگ انڈیا کبھی بھی ان سائڈر نہیں ہو سکتا یا انر گروپ کا وہ حصہ نہیں بن سکتا امریکہ کا, یہ ویسٹ کا, اور ایون اگر آسٹریلیا کی بات کرتے ہیں, جاپان کی آپ بات کرتے ہیں. وائی؟ بیکاز وہ اسٹل ان کو مینیل گردانتے ہیں. یہ آپ ضرور ذہن میں رکھیں کہ انڈینس کی اگر آپ بات کرتے ہیں, ہاں انڈینس کو وہ اسلحہ تو بیچ سکتے ہیں, ڈزنٹ میٹر بھی اسلحہ تو انہوں نے بیچنا ہے, اسی کے اوپر تو امریکہ چل رہا ہے, اسی کے اوپر تو ویسٹ چل رہا ہے. لیکن کوئی یہ اچھا اسی کے ساتھ مطلب 150 کروڑ لوگوں کی جو ہے نا یہ منڈی ہے انڈیا جو ہے, انہوں نے سودا بھی بیچنا ہے, یعنی ملٹری ہارڈ ویئر تو بیچنا ہے, انہوں نے اس سے ہٹ کے بھی انڈیا کو بہت کچھ ایک لحاظ سے بیچنا ہے, تو ڈیفینیٹلی دے آر ڈوئنگ اٹ. اچھا پھر ایک انڈینس کے اندر یہ چیز بھی ہے کہ ہاں جو کمزور ہے اس کے اوپر یہ ان کی اسٹریٹجی ہے, میں آپ کو یہ بتاؤں, اور ان کا وہ مائنڈ سیٹ ہے کہ جو کمزور ہے اس کے اوپر چڑھ دوڑو, اور جو مضبوط ہے اور زیادہ طاقتور ہے اس کے آگے بھیگی بلی بن جاؤ. یہ ان کی نیچر ہے ایکچولی. تو اسی کے ساتھ ایک لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ چلیں گے. they won't be able to do anything even اگر if they try to take some action on behest of America. امریکہ ایکچولی کیونکہ امریکہ کو تو امن تو سوٹ کرتا کوئی نہیں ہے نا. آپ یہ دیکھیں جب افغانستان سے نکلے, میں بس ایک آدھ منٹ لوں گا اس کے اوپر, تو ہم نے ڈسکس کرنا شروع کیا تھا یار اب نیٹو کی افادیت ایک لحاظ سے کیا رہ گئی ہے. انہوں نے اٹھا کے یوکرین کو ایک فرنٹ کھول دیا, امریکہ نے کھولا, نو بڈی ایلس. اور آج دیکھیں یورپ کی جو جس قدر بری حالت ہے, جو ان کی یورپ کی اکانومیز کی حالت ہے, جرمنی کی آپ بات کریں, یو کے کی بات کریں, وہاں پہ مہنگائی سارا جو کچھ بھی ہے, تو یہ سارا عذاب از ناٹ بائی دی رشیا, اٹ از بیسیکلی فار آف امریکہ. اور وائی؟ بیکاز ان کی ڈیفینس انڈسٹریز کو چلنا چاہیے, ان کے ٹیکنالوجیز کو بکنا چاہیے. دے آر ڈوئنگ اٹ, مختلف طرح کے ویپنز وہ ٹیسٹ کر رہے ہیں, اور اس کا نشانہ کون بنا ہے؟ وہ یوکرین کے جو لوگ ہیں, دوز ہو آر لیونگ ویری پیسفلی. اور وہ ایک جوکر کو لا کے انہوں نے الیکٹ کر دیا جو کہ ڈراموں میں کام کرتا تھا, مزاحیہ اسٹیج ڈراموں کے اندر یہ کام کرتا تھا, اور یہ دیکھیں اس نے پورے ملک کا بیڑا غرق کروا دیا. تو یہ اب اچھا پھر ان ناٹو کی حفاظت بھی ایک لحاظ سے رہ گئی. تو لائک وائز یہ انڈیا کو بھی ہلا شیری دے کے رکھیں گے, تھوڑا تھوڑا آگے رکھیں گے, اس کو یوز کرنے کی کوشش کریں گے. انڈیا اپنی چالاکی کے اندر ہوتا ہے جی کہ دیکھو میں نے, میری بڑی ویلیو ہے, میری بڑی حیثیت ہے, میرا بڑا دنیا میں وہ وقار ہے, یہ سارا کچھ ہے. بٹ پریکٹیکلی سے انڈیا کو یہ کلیئر ہونا چاہیے کہ یہ 150 کروڑ لوگ ہیں, 1.5 ارب کی آبادی کا ملک ہے. یہاں پہ لوگوں نے تجارت کرنی ہے, یہاں پہ لوگوں نے پیسہ کمانا ہے. اس منڈی جو ہے انسانوں کی اس کو انہوں نے استعمال کرنا ہے, اور ساتھ ہی وہ یہ بھی ضرور کریں گے کہ ہاں وہ چائنا کا تھریٹ بھی اس کو دکھاتے رہیں گے, پاکستان کی طرف سے بھی اسی طرح کا ہے, اور پاکستان کے اگینسٹ بھی نیچرلی وہ کچھ نہ کچھ اپنے آپ کو مینٹین رکھ رہے ہیں. تو یہ 80-90 ارب کی اگر منڈی ہے تو اس میں سے 50-60 بلین تو باہر سے سامان آتا ہے. یہ دیکھنے کی بات ہے, اس کو کسی صورت بھی ڈائی ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے. یہ جو تھریٹ ہے چائنا انڈیا کے درمیان کے, جن کے اندر کوئی جنگ نہ ہو جائے, اس کو ہونی کوئی نہیں, لیکن یہ اس کو الائیو تو ضرور رکھے گا. اٹس بیسیکلی ویسٹرن امریکہ, یہ یاد رکھیے گا, ٹھیک ہے نا. آپ کو پتا ہو اگر فعال جہاز جو بیچے ہیں فرانس نے,
وہ کس کس قیمت کے اوپر ایک لحاظ سے بیچیں, کس کس کو کمیشن وہاں گئے انڈیا کے اندر. وہ فرض تو پہ آئی تھی, یاد ہے, وہ آج تک لوگوں کے ذہن کے اندر سے محو نہیں ہو سکی. تو مقصد ہے کہ that's how you find the انڈیا ایک لحاظ سے. لیکن چاہے کچھ بھی ہو جائے, no match to China as far as India is concerned. They stand nowhere. اور what to talk of China, میں کہتا ہوں کہ شاید پاکستان بھی جس کیپیسٹی کے اندر ہے اور اتنی پورٹنٹ فورس ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اٹس ویری ڈیفیکلٹ کہ وہ اگر چائنا کو سائڈ پہ کر کے انڈیا آتا ہے پاکستان کی طرف بھی, تو یو سی کہ دین واٹ از ایکچولی گوئنگ ٹو ہیپن, اور دن کے اندر ایکچولی ان کو کیسے اندھیرے نظر آئیں گے اور تارے ایک لحاظ سے نظر آئیں گے. دیٹ از واٹ آئی کین فائنڈ. سر بہت بہت شکریہ, ٹائم ہمارا ختم ہو رہا ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا سر. بات یہ ہے کہ کشمیر بیسیکلی انڈیا کی جو بدبختی اور کمبختی کا جو آغاز ہوا ہے وہ 5 اگست 2019 سے ہوا ہے. اسی وجہ سے چائنا بھی ایگریسو موڈ میں آ گیا. پاکستان تو پہلے ہی ہر وقت انڈیا کا تھریٹ فیس کر رہا ہے, لیکن چائنا بھی آ گیا, کیونکہ چائنا کے لیے اب انف واز انف کہ ایک طرف کوارٹز کے اندر ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہے ہو, دوسری طرف اب ٹیریٹوریلی جو ہے تم میرے علاقے پہ قبضہ کرنا چاہ رہے ہو. حالانکہ لداخ بھی جو ہے ٹریڈیشنلی تبت کا حصہ ہے اور تبت از پارٹ آف چائنا. تو چائنا نے اس سے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان 3 سالوں کے اندر ہم نے کچھ نہیں سیکھا, انڈینز نے کچھ نہیں سیکھا. کلاوزوٹس نے کہا کہ وار از ایکسٹینشن آف پالیسی, پولیٹیکل پالیسی بائی وائلنٹ مینز. اچھا, اب فوج کا کام ہوتا ہے کہ اس نے پولیٹیکل پالیسی کو امپلیمنٹ کروانا ہوتا ہے. جب فوج قربانی دے رہی ہو, اپنے افسروں کو شہید کروا رہی ہو, پیچھے بیٹھے ہوئے پولیٹیکل لیڈرشپ انکار کر دے کہ ہمارا تو کچھ بھی نہیں گیا ہے, ہمارا تو کوئی علاقہ نہیں گیا, تو اس وقت جو ڈائلیما پیدا ہوتا ہے اس کو ابھی تک انڈین لیڈرشپ نہیں سمجھ سکی. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور سر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.